बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए चलते हैं सेकंड सेशन की तरफ। तो हम यही देख रहे थे कि मोमिन कौन है, इन कुंतुम मुमिनीन। तो यहाँ पर हम जानने की कोशिश करेंगे कि मोमिन एग्जैक्टली कौन होते हैं। यानी जैसे हमने कहा कि तकवा होना चाहिए, अल्लाह का खौफ, अल्लाह से मोहब्बत, ये दोनों का नाम मिलकर तकवा है। ऐसे नहीं कि खाली अल्लाह से डरते रहना है बस, अल्लाह से मोहब्बत भी टूट कर करनी है। यानी सारी दुनिया से अगर किसी की मोहब्बत हमारे दिलों में होनी चाहिए तो सबसे ऊपर जो है वो अल्लाह की मोहब्बत होनी चाहिए। तो ये तकवा हमारे अंदर होना चाहिए, इत्तेहाद, यूनिटी। अगर मुसलमान यूनाइटेड होंगे तो कोई हमारा बाल भी बांका नहीं कर सकता। आज हम फिरका फिरका खेल खेल रहे हैं, इसी वजह से शैतान हमारे सरों पर नाच रहा है, वरना हमारे मुसलमानों का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता था। हम वी आर नॉट यूनाइटेड टुडे। तो यही अल्लाह कहता है, इत्तेहाद, यूनिटी, यूनाइटेड, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। और इताअत करना, अपने अमीन की इताअत, अल्लाह की इताअत के बाद अपने अमीन की इताअत। और उस वक्त अमीन कौन थे? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और अब हमारे जो भी हमारे अमीन हैं उनकी हमें सुननी चाहिए। दुनिया पर दीन को तरजीह देना, दुनिया नहीं, दुनिया मटेरियलिस्टिक नहीं बनना है, मादा परस्त नहीं बनना है। हमें हमें दीन को तरजीह देनी है। दीन सब कुछ होना चाहिए। दीन पर जहां बात आई हमें दुनिया को छोड़ देना चाहिए। समझ आई बात की? तो हमें ये तीन चीजें, जो भी करेगा वही मोमिन बंदा होगा। तो ये चीजें हमें यहाँ पर पता चली। तो हमें इस आयत से, ये जो पहली आयत है, इसमें हमें क्या सीखने को मिला है? देखिए, कुछ चीजें सीखने को मिल रही हैं, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। अल्लाह ताला एक चीज बता रहा है, वहां पर सीखने को क्या मिल रहा है? इख्तिलाफ पैदा हो तो कुरान और सुन्नत की तरफ लौट चलो। जब आपको किसी भी शक में इख्तिलाफ हो जाए, मैं एक बोल रही हूँ, आप एक बोल रहे हैं, मैं कह रही हूँ ये सही, आप बोल रही वो सही, होता है ना? हमारे मुआशरे में होता है ना? हम ऐसा बहुत सारी रस्में करते हैं, मैं कहती हूँ ये गलत है, वो कहती है ये सही है। ये मेरे बाप दादा करते थे, वो बोलती है सही है। मैं यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहा है, जब इस तरह के इख्तिलाफ पैदा होते हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन पैदा होता है, तो लौट चलो कुरान और सुन्नत की तरफ। बिकॉज ये जवाब देंगे आपको, और कोई नहीं। कुरान और सुन्नत ही जवाब देगा और आपका कंफ्यूजन दूर करेगा। तो हमें किस तरफ लौट जाना है? कुरान और सुन्नत की तरफ, जब कोई कंफ्यूजन पैदा हो। फिर एक चीज अल्लाह ने बता दी कि माल कभी भी मुसलमानों के दरमियान इख्तिलाफ का सबब ना बने। यानी माल की वजह से हम कभी भी लड़े झगड़े नहीं। माल की हवस, माल की ज्यादा से ज्यादा चाहत हमें भाई भाइयों को, बहनों को लड़ा डालते हैं, है कि नहीं? दिस इज द फैक्ट। दूसरों का छोड़ दो, मैं घरों की बात करती हूँ। माल की वजह से दीवारें खड़ी हो गई हैं भाई बहनों के अंदर। तो ये चीज यहाँ पर हमें समझ में आती है। अल्लाह कहता है कि मुसलमानों के दरमियान इख्तिलाफ किसका सबब माल कभी भी नहीं बनना चाहिए। फिर इज्तिमाई मफाद, यू नो, क्या बोलती, जमात। एक है इनफरादी, एक है इज्तिमाई, यानी ग्रुप्स। तो हमें मेरा फायदा अकेली का नहीं देखना है, इनफरादी फायदा नहीं देखना कभी भी, मुझे इज्तिमाई फायदा देखना है। अगर मुझे नुकसान होता है तो होने दो, जमात को फायदा होता है तो हमें उसको प्रेफरेंस देना चाहिए। दैट इज इज्तिमाई मफाद, इसको हमें तरजीह देनी चाहिए। फिर तकवा और इस्लाह जातल बैन पर इस्लामी मुआशरे की बुनियाद है। तकवा यानी अल्लाह का डर। जो अल्लाह को नहीं डरता वो कहाँ का तकवा रखेगा? वो क्या करेगा? दिन के लिए कुछ भी नहीं करेगा। लेकिन जो तकवा रखेगा, तो तकवा शुड बी द फाउंडेशन ऑफ आवर सोसाइटी। तकवा डर के ऊपर, यानी अल्लाह कहता है तकवा और इस्लाह, इस्लाह करेक्शन। एक एक चीज इंसान मिस्टेक पर होता है
لیکن فوراً صحیح چیز کو وہ کریکٹ کر لیتا ہے، یعنی اصلاح جس کو بولتے ہیں۔ اپنے میں پہلے کچھ تھی، اب میں کچھ اور ہوں، جب مجھے علم آ گیا ہے تو آئی ہیو کریکٹڈ مائی سیلف، میں اب صحیح دین پر چل رہی ہوں، پہلے نہیں تھی دین پر کیونکہ علم نہیں تھا، اب علم آ گیا ہے تو میں دین پر چل رہی ہوں، کوشش کر رہی ہوں دین پر چلنے کی، دیٹ از اصلاح۔ اگر اس طرح سے ہر انسان، ہر مسلمان کرتا رہا تو پھر کیا ہے، یہ ایک بہترین معاشرہ قائم ہو سکتا ہے۔ تو یہ بیسک فاؤنڈیشن ہے تقوی اور اصلاح، اور اللہ رسول کی اطاعت سب سے بڑھ کر ابو آل جو بولتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت، فرما برداری کرنا ہی اصل کامیابی کی کنجی ہے۔ جو چابی بولتے نہیں، کسی تالے کو کھولنا ہے تو چابی چاہیے، تو یہاں ہماری کامیابی، مسلمانوں کی کامیابی کہاں ہے؟ اصل چابی ہے اللہ اور رسول کی اطاعت، اس کی فرما برداری۔ تو آگے چلتے ہیں دوسری آیت پر، ہم کوشش کریں گے، ضروری نہیں کہ ہر آیت آج کمپلیٹ کر پائیں ہم، کیونکہ ایک رکو کے اندر 10 آیتس ہیں، تو میری موسٹلی کوشش ہوگی کہ ہر آیت کو میں ٹھیک سے بیان کر پاؤں، بیکاز وہ چیز کنفیوژن نہیں ہونا چاہیے۔ ہر آیت کو ہم ڈیٹیل سے سمجھنے کی کوشش کریں گے، جتنی آیتیں ہوتی ہیں ہونے دو، پھر ہم کنٹینیو کریں گے اس کو نیکسٹ ٹائم، اوکے؟ تو انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آياته زادتهم ایمانا وعلى ربهم يتوکلون۔ تو یہاں پر کیا کہا گیا ہے دوسری آیت میں؟ کہ حقیقی مومن تو وہ ہیں کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل خوف الہی سے کانپ اٹھتے ہیں، اور جب ان پر اللہ کی آیت تلاوت کی جاتی ہے تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے، اور وہ اپنے رب ہی پر بھروسہ کرتے ہیں۔ یہاں پر کیا کہا گیا ہے؟ وہ اپنے وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، وہ اپنے اللہ پر ہی، اپنے رب پر ہی بھروسہ کرتے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیں، پہلی جو آیت تھی کیا تھی؟ مال غنیمت پر تھی، یعنی مال غنیمت کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بتایا، پھر ان کو ان کی تربیت کری، مال غنیمت کو اپنا کہہ کر، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہہ کر، پھر ان کو یہ بتایا کہ تمہیں کیسا ہونا چاہیے۔ اب یہاں پر دیکھیں، آیت میں بتایا جا رہا ہے کہ حقیقی مومن کی پہچان کیا ہے، ایک مومن کو کیسا ہونا چاہیے؟ گویا ایمان صرف زبان سے دعویٰ کرنے کا نام نہیں ہے، میں مسلمان ہوں، میں ایمان لائی اللہ پر، اس کی کتابوں پر، اس کے رسولوں پر۔ دیکھیں ہماری زبان دھڑلے سے بول دیتی ہے، تو ایمان ہمارا جو ہے خالی زبان سے دعویٰ کرنے کا نام نہیں ہے، بلکہ اس کی عملی علامت بھی ہونی چاہیے، یعنی مجھے عمل بھی کرنا چاہیے، سیم ٹو سیم، جو میں کہتی ہوں وہ مجھے کرنا چاہیے۔ تو ایمان کیا ہے؟ مکمل کرنے کے لیے ایمان کے ساتھ دوسری سائڈ جو ہے وہ عمل صالح، آمنو و عملوا الصالحات، یہ دونوں، یعنی صرف زبان سے کہنا کافی نہیں ہے، مجھے عمل بھی کرنا ہے جو میں کہتی ہوں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ یہاں پر کلیئرلی بتاتا ہے کہ ایک مومن حقیقی کون ہوتا ہے۔ انما المؤمنون، یہاں پر آگے آیا ہے، دیکھیں، انما المؤمنون، یعنی انما یہاں پر دیکھیں حقیقی اور کامل ایمان والوں کی نمایاں صفات یہاں پر بیان ہوئی ہیں، ان کی کیریکٹرسٹکس بیان ہوئی ہیں یہاں پر، یعنی اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم، یعنی ایک مومن کیسا ہوتا ہے؟ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں۔ ذرا سوچو تو، ہمارے دل کانپتے ہیں کیا؟ اب میں اللہ کا ذکر کر رہی ہوں، کچھ ہو رہا ہے دلوں کے اندر، ڈر، خوف کچھ پیدا ہو رہا ہے؟ یہ دیکھو، یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کی آیتیں پڑھتے پڑھتے ہمارے دل دہل جانے چاہیے۔ جہاں پر عذاب آتے ہیں، عذاب کی آیتیں آتی ہیں، ہمارا دل کانپ جانا چاہیے، تڑپنا چاہیے ہمیں۔ تو یہ چیزیں اللہ کہتا ہے یہ مومن ایسے ہوتا ہے، جہاں اللہ کا ذکر آیا وہاں مومن ڈر جاتا ہے، کانپ جاتا ہے۔
تو اللہ کی عظمت سے کیا ہے، اللہ کی رسپیکٹ میں ہمارے دل لرز جاتے ہیں. تو اس کے عذاب کا خوف کیسے، ہمیں پتا ہے اللہ کا عذاب کیسے ہونا ہے ہمارے پر، اور اس کی رحمت کی امید بھی. خالی ڈر ہی نہیں، ایک مسلمان کو صرف اپنے رب سے ڈرنا ہی نہیں چاہیے، بلکہ سائڈ بائی سائڈ امید بھی ہونی چاہیے کہ اگر میں غلط ہوں تو میرا رب مجھے کیا کرے گا، بخش دے گا. امید پازیٹیو. تو ہمیں دونوں رہنا ہے، ایک امید بھی اور ڈرنا بھی ہے اللہ کے عذابوں سے. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ مومن صرف خوف سے ہی ڈرتا رہ جائے، بس اللہ کو ڈرتے ڈرتے ہی رہ جائے، بلکہ اس کے دل میں کیا ہے، خوف تو ہو ہی اور امید بھی ہو. تو دونوں جمع ہونی چاہیے. تو عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں اس آیت پر کہ ایک مومن کا دل جو ہے نا اللہ کے ذکر سے نرم ہو جاتا ہے. اللہ کا ذکر جب بھی کرتا ہے نا مومن، اس کا دل جو ہے نا نرم ہو جاتا ہے. اور جبکہ غفلت جو ہے دل کو سخت کر دیتا ہے. اگر آپ اللہ کو یاد نہیں کرتے، اللہ کا قرآن نہیں پڑھتے، اللہ کا کچھ بھی نہیں کرتے، آپ کا دل جو ہے سخت ہو جاتا ہے. تو یہ چیزیں ہمیں سمجھنی چاہیے. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ ایمانا، یعنی جب ان پر اللہ کی آیت پڑھی جاتی ہے تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. جیسے جیسے میں قرآن پڑھوں گی ہمارا ایمان بڑھ جانا چاہیے. لیول کیا ہے ہمارا ایمان کا، ہمارا ایمان کا لیول وہ ٹیمپریچر ہوتا ہے نا، وہ بخار دیکھنے کے لیے ٹیمپریچر ڈالتے ہیں، بڑھتا ہے کبھی کم ہوتا ہے کبھی بڑھتا ہے. ایسے ہمارا ایمان بڑھتا ہے گھٹتا ہے، بڑھتا ہے گھٹتا ہے. لیکن جب اللہ کے ذکر و اذکار ہم کرتے ہیں، اللہ کی عبادت جب ہم کرتے ہیں، اللہ کا قرآن جب ہم پڑھتے ہیں اور سمجھتے ہیں، تو ہمارا ایمان کا لیول بڑھتا ہے. تو یہ چیز یہاں پر بتائی جا رہی ہے کہ اللہ کا ذکر اور اذکار، ذکر مطلب اللہ کی یاد، اللہ کا قرآن بھی پڑھنا بھی اللہ کی یاد ہے. تو یہ کرنے سے ہمارا ایمان کا لیول بڑھ جاتا ہے. تو ایمان ہمارے بڑھنے کے اسباب کیا ہیں، واٹ آر دا تھنگس جس کو یوٹیلائز کرنے سے ہمارا ایمان بڑھتا ہے. کیا، قرآن کی تلاوت کرتے رہو، ایمان بڑھتا ہے. اللہ کے احکاموں پر عمل کرو، اللہ نے جو ڈوز کہا ہے اینڈ ڈونٹس کہا ہے، یعنی کرو اور یہ نہ کرو کہا ہے، ان پر چلنے سے بھی اپنا ایمان بڑھتا ہے. نیک اعمال کرو تو بھی ہمارا ایمان بڑھے گا. ذکر اور دعا کرتے رہو اللہ سے تو بھی ہمارا ایمان بڑھتا رہے گا. علم حاصل، جتنا ہو سکے علم حاصل کرو، اور قرآن سے بڑا علم تو کوئی ہے ہی نہیں. قرآن تو علم کا سمندر ہے، جتنی ڈبکی لگاؤ اتنی کم ہے. تو ہمیں قرآن سے علم حاصل کرنا ہے تو ہمارا لیول آف ایمان بڑھتا رہے گا. قرآن سن کر مومن کیا ہے، اللہ کی مغفرت میں اضافہ کرتا ہے. اللہ ان کی مغفرت میں، ان بخشش میں اضافہ کرتا ہے. یعنی پھر قرآن پڑھ کر جو مومن ہے اپنی اصلاح کرتا ہے، اپنی کریکشن کرتا ہے، اور اپنے گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن اگر قرآن سنے گا ہی نہیں تو اسے کہاں پتا چلے گا کہ وہ گناہ کہاں کر رہا ہے، اور گناہ پتا ہی نہیں چلے وہ کون سے گناہ کر رہا ہے تو اس کو بخشش کہاں مانگے گا، وہ اپنے گناہوں سے توبہ کہاں کرے گا وہ. اس کے لیے قرآن کو سننا اور سمجھنا ضروری ہے. اللہ نے ہر چیز بتائی ہے قرآن کے اندر. تو قرآن کا جو علم ہے وہ ہمیں سب سے پہلے اولین فرصت میں لینا ہی لینا ہے. کیونکہ جب ہم قرآن کا علم لیتے ہیں تو ہمیں پتا چلتا ہے ہم کہاں غلط ہیں، ہم کون سے گناہ کر رہے ہیں. اور جب پتہ چلتا ہے تو ہم توبہ اور استغفار بھی کریں گے، اللہ سے اپنے توبہ کریں گے، گناہوں کی بخشش مانگیں گے. اور جب مانگیں گے تو اللہ دے گا ہی دے گا، اللہ ہمارے گناہ بخشے گا، بالکل بخشے گا. تو اور پھر ہم اللہ تعالیٰ کیا کس باتوں سے خوش ہوتا ہے، ان باتوں کو ہم کرنے کی اپنی پوری کوشش کرتے ہیں.
تو گناہوں سے بچنے کی ہم کوشش کرتے ہیں. وہ علی ربہم یتوکلون. دیکھیں, وہ علی ربہم یتوکلون یعنی کیا ہے؟ اور وہ اپنے رب پر ہی بھروسہ کرتا ہے. ایک مومن کسی پر بھروسہ نہیں کرتا سوائے اپنے رب پر. یعنی توکل کا مطلب یہ نہیں کہ اسباب چھوڑ جائیں, یعنی چیزیں چھوڑ دیں. نہیں میرا اللہ کرے گا. اب آپ اسٹڈی نہیں کرو گے, سال بھر اسٹڈی نہیں کرو گے اور کہو گے اللہ مجھے پاس کر دے گا امتحان کے اندر. از اٹ پاسبل؟ دس از رانگ. پہلے میں پڑھوں گی, میں پورے ایفرٹس لگاؤں گی, میں امتحان اپنا لکھوں گی, پھر اللہ سے دعا کروں گی اللہ مجھے کامیابی دے, اللہ مجھے سکسیس دے, تبھی جا کر سکسیس ملے گی. رائٹ؟ تو ایسے اسباب چھوڑنے نہیں چاہیے. اسباب کو چھوڑ کر ہمیں اللہ سے دعا نہیں کرنی چاہیے. سب کچھ انسان کو کر لینا چاہیے, پھر اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ مجھے کامیاب کر اس چیز میں, یہ میرا کام پورا کر, تب جا کر اللہ میری دعا سنے گا. تو یہی ہے توکل کا مطلب ہے, اسباب چھوڑنا نہیں. نہیں رے بھائی, میرا اللہ میرا پیٹ بھر دے گا, مجھے کام کرنے کی کیا ضرورت ہے, مجھے نوکریاں کرنے کی کیا ضرورت ہے, میں گھر میں بیٹھ جاؤں گی تو میرا پیٹ بھر جائے گا. رانگ, کمپلیٹلی رانگ. تو اللہ ایسے نہیں کہتا. اللہ پہلے اسباب حاصل کرنے کو کہتا ہے, اس کے بعد توکل تو اللہ, بعد میں اللہ پر توکل. تو پہلے کوشش اور پھر توکل. تو جائز اسباب ہونے چاہیے. اسباب بھی کیسے ہونے چاہیے؟ جائز, لیگل, اللہ کے حساب سے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حساب سے لیگل اسباب ہونے چاہیے. اور ریزلٹ کا جو نتیجہ ہوتا ہے کسی بھی چیز کو کرنے کا, وہ نتیجہ اللہ پر چھوڑ دیا جائے. ایفرٹس میں کروں گی لیکن اس کا ریزلٹ اللہ پر چھوڑ دیا جائے, یہی توکل تو اللہ ہے. یعنی دل کا اعتماد صرف اللہ پر ہونا چاہیے, کسی اور پر نہیں. تو غزوہ بدر میں مسلمانوں نے تیاری بھی کی, مشورہ بھی کیا تھا اور صف آرائی بھی کی تھی, لیکن فتح کا یقین اللہ کی مدد پر رکھا گیا. دیکھیں, ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے جنگ بدر میں فتح حاصل کرائی مسلمانوں کو. کچھ نہیں کیا مسلمانوں نے, بس ہم کم ہیں, ہمارے پاس کوئی اسلحہ نہیں ہے, اسلحہ نہیں ہے, ہم بس چند لوگ ہیں, ہم کیا لڑیں گے 1000 لوگوں کے ساتھ, بول کے بیٹھ گئے تھے. نہیں, انہوں نے پورے اسباب اختیار کیے. بڑے تھوڑے تھے, 313 تھے, لیکن پوری اسباب اختیار کیے. اللہ سے رات بھر دعائیں کری. یہ بھی ضروری تھا, اللہ کامیابی کے لیے اللہ سے رات بھر دعائیں کری. اور اپنے پاس جو بھی تھا, جو بھی انسٹرومنٹ ان کے پاس تھے, جو بھی طریقہ لڑائی کا ان کے پاس ہتھیار جو بھی تھے, 1-2 تھے, جو بھی تھے, انہوں نے پورا صف آرائی بھی کری, جنگ کی ترتیب بھی کری. جنگ کس ایسے نہیں کیسے ادھر ادھر سے جنگ نہیں کری, بلکہ پوری ترتیب کے ساتھ جنگ لڑی انہوں نے. صف آرائی ہے نہیں, آپ نے جنگیں دیکھی ہوں گی نا, پہلے کی لائن سے کھڑے ہوتے ہیں سارے, ایک لائن سے, اور سامنے سے دشمن کھڑے ہوتے ہیں, اور پھر ایک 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 کر کے مقابلہ کرتے ہیں. اس زمانے کی جنگ. آج کی کیا ہے؟ آج کی جنگ تو بٹنوں سے ہو رہی ہے نا, بٹن دباؤ ختم کر دو پورے سوسائٹی کو. تو یہ چیز اس زمانے میں تو نہیں تھی. تو یہاں پر سب کچھ ہوا تھا, صلاح مشورہ بھی کیا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 313 کو تربیت بھی کری تھی کہ جنگ ہم کیسے جیتیں گے. پھر ان کو بانٹا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, آپ یہاں کھڑے رہو گے, آپ کچھ لوگ یہاں کھڑے رہو گے, آپ ایسا کرو گے. یہ تمام اسباب یوٹیلائز کرنے کے بعد توکل تو اللہ, کہ انہیں شعور تھا, بھروسہ تھا اللہ کی مدد آئے گی. تو یہ تھا حقیقی توکل, حقیقی جو توکل ہونا چاہیے. تو اس آیت میں ہمیں کیا معلوم ہوا کہ اللہ کے ذکر سے دل میں خشیت پیدا ہونی چاہیے, ڈر پیدا ہونا چاہیے ہمارے دلوں میں. قرآن سن کر ایمان میں اضافہ ہونا چاہیے. یہ بتا رہا, یہ آیت سکھا رہی ہے ہمیں, ہمارا قرآن سن کر ایمان کا لیول بڑھ جانا چاہیے.
صرف اللہ تعالیٰ پر ہی کامل بھروسہ ہونا چاہیے. تو یہاں جو اگلی جو آیت آئے گی، یہ تو 2 تک ہے ہماری، اگلی آیت آئے گی اس میں بھی اس کا کنٹینیوشن ہے. اب تیسری آیت دیکھ، الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. ہم نے ابھی تک کیا دیکھے ہیں؟ مومن کے بارے میں سن رہے ہیں ابھی تک، ہے کہ نہیں؟ سیکنڈ میں ابھی پورا مومن کی صفت، مومن کیسا ہوتا ہے. اوکے، اب مومن کی اور صفت اب سنو. وہ کیا کرتا ہے؟ یقیمون الصلاۃ، وہ نمازوں کو قائم کرتے ہیں. اور پھر کہا گیا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. ينفقون خرچ کرنا، رزقنا رزق جو اللہ نے دیا ہے، یعنی مومن کو جو رزق اللہ نے دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. یہ مومن کی صفت ہے، یعنی اللہ کے دیے ہوئے مال سے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا. تو یہاں پر ایک دونوں آیاتوں سے ہمیں کیا پتا چل رہا ہے یہ دیکھیں. ابھی اپنے دل کا جائزہ لیں. کیا اللہ کا ذکر ہمارے دل میں عاجزی اور خشیت پیدا کرتا ہے؟ ہمارے دل میں ایسا کچھ ہوتا ہے؟ یہ تمام چیزیں ابھی سن رہے ہیں ہم لوگ. مومن کو کیسا ہونا چاہیے، اللہ کو کیسا بندہ پسند ہے، کیسے مومن پسند ہے اللہ تعالیٰ کو. ایمان علی ربہم یتوکلون، یعنی توکل صرف اور صرف اللہ پر ہوتا ہے ایک مومن کا. اور یہاں پر وہ کس طرح سے ان کے دل کیا ہوتے ہیں؟ لرزا جاتے ہیں اللہ کا ذکر سن کر، تڑپ اٹھتے ہیں ان کا دل اللہ کا ذکر سن کر. یہ ہے مومن کے بارے میں. اور آگے کہا گیا وہ نمازوں کو قائم کرتے ہیں، اور اللہ نے جو دیا ہوا ہے ان کو، جو کچھ مال دیا ہے یا رزق دیا ہے، جو دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. کہاں؟ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. پھر وہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ روزانہ قرآن کی تلاوت اور اس پر غور و فکر کرتے ہیں. روزانہ یہ مومن بندہ جو ہے قرآن کے ساتھ ہوتا ہے، روزانہ تلاوت کرتا ہے، اس کے پر غور کرتا ہے، ایمان اپنا تازہ کرتا ہے. ایمان کمزور ہے تو تازہ کرتا ہے. پھر مشکلات میں اسباب اختیار کرنے کے ساتھ اللہ پر مکمل اعتماد، یعنی کوئی بھی مشکلات آتے ہیں تو ہمیں کسی نہ کسی چیز کا سپورٹ لینا ہے. ٹھیک ہے، تو اسباب ہو گئے، کچھ نہ کچھ لینا ہے، سپورٹ لینا ہے ہمیں. اور اس کے بعد، اس سپورٹ کے بعد اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے کہ آئی ول ون، مجھے سکسیس ملے گی، مجھے کامیابی ملے گی. تو ایمان کا دعویٰ صرف زبان سے ہمیں نہیں کرنا ہے کہ میں اللہ پر ایمان لائی، میں اس کے کتابوں پر ایمان لائی، میں یہ تمام چیزیں نہیں، میں اس کے فرشتوں پر ایمان لائی، بلکہ ہمیں عمل بھی کر کے دکھانا ہے. یہ ہوگا ہمارا ایمان. آگے چلتے ہیں 3 پر. تیسری آیت، اولئک هم المؤمنون حقا لہم درجات عند ربہم ومغفرۃ ورزق کریم. تو یہاں پر کیا ہے؟ وہ لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں، اولئک، وہ لوگ، هم المؤمنون حقا، وہ لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہوا ہے، یعنی جو بھی رزق دیا ہوا ہے اس میں سے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. رزقناہم ینفقون، یعنی اس آیت کے پیچھے کیا بات ہے؟ اس میں اللہ تعالیٰ نے مومن کی صفات بتائی ہیں 3. کیا؟ کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو کانپ جانا چاہیے، نمبر 1. قرآن سن کر ایمان کا لیول بڑھ جانا چاہیے، اور اللہ پر کامل توکل ہمیں کرنا چاہیے. یہ 3 چیزیں اس آیت سے سیکھنے کو ملی. آگے چلتے ہیں. الذین یقیمون الصلاۃ، جو نماز قائم کرتے ہیں، یعنی قرآن نماز پڑھتے ہیں نہیں فرمایا، نماز قائم کرتے ہیں. آپ بھی غور کرو اس باتوں کو. اللہ نے نماز پڑھو نہیں کہا، اللہ نے کہا قائم کرتے ہیں نماز. یعنی اس کا مطلب کیا ہے؟ قائم کرنا اور پڑھنا. کیا پڑھنا مطلب میں اٹھی، اپنا نماز کا ٹائم ہوا، میں نماز پڑھی، یہ نہیں. نماز کو قائم کرنا یعنی نماز کو اپنے وقت پر ادا کرنا. اوکے، ایک نمبر 1. اور اس کے ارکان، اس کے واجبات، اس کے آداب کا خیال رکھنا. یعنی کیسے کیسے نماز نہیں پڑھنا، بس کہاں دوپٹہ، کہاں کپڑے، کہاں ہاتھ نظر آ رہے ہیں، کہاں پیر نظر آ رہے ہیں،
हाँ, कपड़े ठीक नहीं, जायनमाज ठीक नहीं बिछाए, कैसे कैसे बस उठक बैठक करके नमाज पढ़ी, नहीं। नमाज की भी तरतीब, नमाज किस तरह से तरतीब से कायम करनी है, उसके तमाम अरकान सीखने हैं। कितना झुकना है, कितना कायदे में खड़ा रहना है, कितने तशाहुद में बैठना है, किस तरह से उंगली तशाहुद की उठानी है, ये तमाम अरकान जो है नमाज के हमें सीखने हैं। और उसके वाजिबात क्या करना क्या नहीं नमाज में, वो भी सीखना है। उसके आदाब का, नमाज के आदाब का ख्याल रखना है। फिर खुशू खुजू, यानी जो भी सूरा पढ़ रहे हैं नमाज के अंदर, प्यार से, ऐसे नहीं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इस तरह से नहीं, जल्दी जल्दी भाग भाग कर नहीं, प्यार से। तो ये समझ कर, वो उतना ही नहीं, समझ कर क्या पढ़ रही हूं मैं, अल्लाह से क्या बात कर रही हूँ, समझ कर। तो खुशू खुजू के साथ हमारी नमाज होनी चाहिए। और नमाज को जिंदगी का मुस्तकिल हिस्सा बनाना। नमाज नहीं पढ़े तो मुझे ना नींद आनी चाहिए, न चैन, न भूख लगनी चाहिए। इतना हमारा वजूद नमाज का और हमारा मिलना चाहिए, एक हो जाना चाहिए नमाज में हमें। तो वो वक्त मिला तो नमाज पढ़ी, या मुझे चाहिए तब जाकर नमाज पढ़ी, ये नहीं। तो ये होगा नमाज कायम करने का तरीका। तो ये क्या है, नमाज बंदे और अल्लाह के दरमियान मजबूत ताल्लुक है। और रिलेशन इज व्हाट, नमाज जो है मेरा, यानी मैं बंदी हूं अल्लाह की, ये जो रिलेशन है कौन बनाता है, नमाज बनाती है। तो हमारे और रब के बीच में ताल्लुक कायम करता है हमारी नमाज। और ईमान की सबसे नुमाया अमली अलामत, यानी एक इंसान जब नमाज कायम करता है ना, उसके अखलाक अपने आप ऑटोमेटिकली बेहतर से बेहतर होते रहते, कि वो नमाजी होता है, वो अल्लाह के लिए नमाज पढ़ता है। तो वमीमा रजक नाहुम युनफिकून, और जो कुछ भी अल्लाह ने उसको दिया है, रिजक, रजक नाहुम, रिस्क का क्या मतलब है, रिस्क मतलब खाना नहीं है, खाली खाली खाना रिस्क नहीं है। खाना है तो है, माल, असबाब, इंटेलिजेंस, हमारा जो आईक्यू लेवल, हमारा जो क्या बोलते हैं उसको, इंटेलेक्चुअल लेवल हमारा, यानी हमारे अंदर काबिलियत किस चीज की है, मैं क्या कर सकती हूँ, मेरे में क्या खूबी है, हाउ आई कैन बी अ सपोर्टिव और हेल्पफुल टू अदर्स, मैं क्या करने से दूसरों को फायदा हो सकता है, मेरे में अल्लाह ताला ने ऐसी कौन सी खूबी रखी है, यूज इट, नॉट फॉर माई पर्पस, मेरे लिए नहीं। हमारा क्या होता है, हमारे पास जो भी खूबी होती है, जो भी हमारे पास अल्लाह ताला ने जो चीजें दी होती है हमें, इंटेलेक्चुअल दिया होता है, हम उसको एनकैश करने की कोशिश करते हैं, हम उसको बेचने की कोशिश करते हैं। हाँ, इल्म अच्छा सीखे, बड़ा बड़ा डिग्री लिए, हम बेचते हैं अपने इल्म को। हम, मेरे पास कोई इंटेलेक्चुअल है, कोई मैं कारनामा कर सकती हूँ, वो बेच कर मैं उससे पैसा कमाने की कोशिश करती हूँ। हम हर चीज बेचना चाहते हैं, बल्कि हम दूसरों को फायदा पहुंचाने की सोचते ही नहीं है। तो हमें क्या है, हमारे मुआशरे को फायदा होना है, हमसे दूसरों को फायदा होना है। हमारा माल होता है तो हम ही खुश होते हैं, हम ही उससे क्या खरीदते हैं और क्या नहीं खरीदते हैं, नहीं चाहिए तो भी चीजें खरीदते हैं। हाँ, कपड़े खरीदते हैं, कितने होते हैं तो भी कपड़े खरीदते हैं, बस नहीं होता। लेकिन अगर वही, अगर मैं चार कपड़े मेरे लिए नहीं खरीद कर गरीबों को कपड़े खरीद कर देती हूँ, दूसरों को, जरूरतमंद को देती हूँ, दैट इज द बेनिफिट, दैट इज द एक्चुअल थिंग टू बी हैपेंड। ये जो चीज हमें करनी है, यानी दूसरों को फायदा पहुंचाना है, ये चीज हमें करनी चाहिए। तो यहाँ पर देखें, अल्लाह ताला यही तो कहता है, देखें, जो कुछ हमने उसको दिया है वो क्या कर रहा है, इसमें से खर्च करता है, अपने लिए नहीं। अल्लाह ने अपने लिए खर्च करने की बात नहीं करी यहाँ, अल्लाह की राह में खर्च करना, यानी अल्लाह के बंदों में खर्च करना, अल्लाह के बंदों के लिए खर्च करना। तो दूसरों का बेनिफिट, अपना बेनिफिट ऑटोमेटिकली हो जाता है। जब तुम दूसरों को बेनिफिट पहुंचाते हो
तो ऑटोमेटिकली यू आर ऑल्सो सेटिस्फाइड। जो चीज तुम खुद खरीद कर पहनती हो उतना सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता जितना तुम वो चीज अच्छे से अच्छी खरीद कर दूसरे को सेटिस्फाई करती हो, उससे ज्यादा सेटिस्फेक्शन हमें मिलता है। आप करके देखो ये चीजें। आप दूसरे को किसी को अच्छे से अच्छा खाना खिलाओ, खुद नहीं खाओ, आपको इतना सेटिस्फेक्शन मिलेगा, अपने खुद का अच्छे से अच्छा खाने से ज्यादा सेटिस्फेक्शन दूसरों को देने से मिलेगा। तो ये अल्लाह सिखा रहा है हमें यहाँ पर कि लोगों के, अपने बंदों के दरमियान ये हम खर्च करते हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ने जो कहा कि असल रिस्क कौन दे रहा है, वो मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, मैंने जो रिस्क दिया है, यानी असल मालिक कौन है, हमारे माल का असल मालिक कौन है, मैं नहीं हूं, हम नहीं है, अल्लाह सुब्हान ताला है। तो इसीलिए तो अल्लाह ने क्लियर बता दिया, मैंने जो रिस्क दिया है वो मेरी राह में खर्च करते हैं, ये मोमिन बंदे हैं। मोमिन बंदों की सिफत बताई जा रही है, इंसान अमानतदार है, इंसान को अल्लाह ने अमानतें सौंपी हैं, माल दिया है, जो कुछ भी दिया है, लेकिन इंसान क्या है, अमानतदार है, यानी अमानत में खयानत नहीं करता इंसान। खयानत कौन करते हैं, सारा माल मेरा, सारा माल मेरे बैंकों में, सारा माल मेरे लिए, मेरे आराइश के लिए, मेरे लग्जरीज के लिए, अब मेरे पास माल जितना है मेरा ही सोच, मेरा ही सोच, सुबह शाम मेरे बारे में ही सोच, घर है तो बंगला, बंगला है तो बड़ी कोठी, बड़ी कोठी है तो फैक्ट्रीज, मतलब मेरे बारे में सोच सोच। तो अल्लाह ताला क्या कहता है, असल मालिक तो मैं हूं, इस माल का जो तुम्हारे हाथ में दे दिया हूं मैंने अमानत सौंपा हूं आपके हाथ में, इसका मालिक तो मैं हूं, आप नहीं है। तो आप जो चाहे इस माल के साथ नहीं कर सकते। तो इसमें दूसरों का माल है, मेरे बंदों का माल भी मैंने आपके सुपुर्द किया हूं। तो आपको क्या है, अदल और इंसाफ करना है मेरे माल के साथ, या जो भी कुछ दिया है मैंने। खाली माल की बात नहीं हो रही है, टैलेंट, मेरे पास जो टैलेंट है, इंटेलेक्चुअल जो भी है मेरे पास, जो भी खूबसूरती है, जो भी मैं कर सकती हूँ कारनामा, जो कुछ अल्लाह ने मुझे बख्शा है, नियामत बख्शी है, वो मैं क्या करूं, अल्लाह के ही राह में खर्च करूं। तो अल्लाह कहता है ना, मोमिन तो वही है कि जो मेरे राह में खर्च करे। तो लिहाजा यह क्या है, अल्लाह की रजा के लिए खर्च करना ईमान की अलामत है। तो इन्फाक में शामिल क्या है, इन्फाक फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में खर्च करना, ज़कात हुआ, सदकात हुआ। ज़कात तो फर्ज है, ना ज़कात दो तो फिर मुसलमान नहीं हम, बिकॉज दिस इज द ईमान का जूज है ना हमारा, ज़कात देना ईमान का जूज है। सो दिस इज ऑब्लिगेटरी, इट इज अ मस्ट फॉर ऑल मुस्लिम्स। जो इस्तिताअत रखता है, ये भी है, एबिलिटी रखती है, जिसके पास माल है वो ही ज़कात निकाले। तो ज़कात इज अ मस्ट। और सदका, सदका तो कोई भी दे रख सकता है। जैसे मेरे पास 100 रुपए हैं, तो 100 रुपए में से मैं 10 रुपए, 20 रुपए, 30 रुपए निकाल कर किसी की मदद कर दूं, जो था उसमें से थोड़ा बहुत मदद कर दूं, तो दैट इज सदका। जक़ात तो आप सबको पता है ना, इतना होना ही चाहिए, फिर 1 साल गुजरना ही चाहिए, फिर जक़ात निकालेंगे। तो एबिलिटी के पर सब मौसर है। तो सदकात, रिश्तेदारों की मदद करना, ये है मोमिन बंदे का काम। ये माल जो मिला है आपको, रिश्तेदारों की मदद करना, अगर जरूरतमंद है आपके रिश्तेदार, गरीबों में, यतीमों में, मिस्किनों में मदद करना, दीनी कामों में ताउन करना। जैसे हम में से कुछ जमातें होती हैं, जैसे हम, अब मेरी बात करूं मैं, हमारी एक जमात है, हम फॉर द सोशल कॉज, सोसाइटी के लिए हम काम करते हैं, हम अल्लाह की राह में काम करते हैं। तो जाहिर है कि हमें माल चाहिए, तो जिसके पास माल है वो माल दे दें, ऐसे लोगों को माल पहुंचाएं जो अल्लाह की राह में काम करते हैं, मदद करें उनकी, ताकि वो बहुत अच्छी तरह से सोसाइटी को, अपनी कम्युनिटी को हेल्प करें, मदद करें, जरूरतमंद की मदद करें। तो ये है मोमिन बंदे का काम, यानी दीनी कामों में मदद करना चाहिए।
اور नमाज और इन्फाक का ताल्लुक कैसे है? देखें, ये बुनियादी दो चीजें यहाँ समझाई गई हैं। नमाज कायम करते हैं और इन्फाक फी सबीलिल्लाह, यानी ये बुनियादी इबादतें हैं हमारी। नमाज अल्लाह का हक है और इन्फाक अल्लाह के बंदों का हक। तो सिर्फ अल्लाह का हक अदा करना ही काफी नहीं है, अल्लाह के साथ साथ अल्लाह के बंदों का भी हक अदा करना जरूरी है। ये कॉइन के दो साइड्स जो बोलते हैं ना, दो फेसिस ऑफ वन कॉइन, तो ये है कि नमाज और इन्फाक अल्लाह का हक और अल्लाह के बंदों का हक, इन्फाक जिसको कहते हैं। यानी कामिल मोमिन कौन है? अपने रब से भी ताल्लुक मजबूत रखता है वो मोमिन, और अल्लाह के बंदों के साथ भी खैर ख्वाही करता है, उनकी भी भलाई करता है, उनकी भी सखावत का मामला करता है उनके साथ। तो दोनों काम करता है ये मोमिन। तो हमारे लिए अमली असबाब क्या है, सबक क्या है अमली? नमाज को सिर्फ एक रस्म ना समझो। मैं ये लास्ट करती हूँ अभी आज, इसके बाद हम इंशाल्लाह इसको नेक्स्ट टाइम कंटिन्यू करेंगे, बिकॉज हमें यहाँ से सिर्फ जल्दी जल्दी करके कोई फायदा नहीं है, हमें ईच एंड एवरी आयत को प्रॉपरली डिटेल में समझना है। इसलिए हम लोग एक एक रुकू नहीं कर पाएंगे, नो प्रॉब्लम एट ऑल, हमें कहीं भागना नहीं है। तो हमें कोशिश करनी है डिटेल में समझने की। आज अमली सबक क्या है हमारे लिए? नमाज को सिर्फ एक रस्म ना समझो, बल्कि जिंदगी का मरकज, सेंटर बना लो नमाज। यानी नमाज को सेंटर बनाकर दुनिया के पूरे काम करो। कहीं जाना है पहले सोचो नमाज कहाँ पढ़ेंगे, नमाज कब पढ़ेंगे, नमाज किधर पढ़ेंगे। कुछ भी प्रोग्राम बना रहे हैं, नमाज कौन सी आ रही है वहां पर, नमाज कहाँ पढ़नी है, किस तरह पढ़नी है। यानी सेंटर बना लो नमाज को। ये कोई रस्म नहीं है कि जब चाहे पढ़ लो, जब टाइम मिला तो पढ़ लो, वरना कजा कर लो। हमारा तो ऐसे ही है ना, हमारी शादियां होती है धड़ल्ले से, पूरी नमाजें कजा। तो ऐसे नहीं होना चाहिए। हमारी नमाजों को पहले फोकस, बाद में दुनियादारी। तो नमाज को सेंटर बना लो, ये जिंदगी का मरकज बना लो। रिस्क को अल्लाह की नियामत समझो। जो भी रिस्क मिला है, रिस्क मतलब सिर्फ खाना नहीं है, जो भी एबिलिटीज अल्लाह ने आपको दी हैं, इसको समझो और इसमें दूसरों का हक अदा करो। और इन्फाक सिर्फ माल से नहीं होना, बल्कि वक्त भी हमारा इन्फाक है। यानी मैंने जैसे कहा ना, सिर्फ माल इन्फाक नहीं है, हमारा वक्त, कीमती वक्त हमारा अल्लाह की राह में लगाना, दूसरों की मदद करने में लगाना, जरूरतमंद को जरूरत की चीजें पहुंचाने में हमें काम करना। यानी वक्त जहां जहां बेहतरी के लिए लगा सकते हैं, वहां पर अपना वक्त लगाना। इल्म, अगर मेरे पास इल्म है तो दूसरों तक पहुंचाना। मेरे पास इल्म पूरे दिमाग में भर भर कर, डिग्रियां हासिल कर कर, वो फोटोज लगाकर, फ्रेमिंग्स लगाकर मैं बैठ जाना घर के अंदर, बेकार है, जीरो जीरो है। यहाँ पर कुछ फायदे का नहीं है इल्म। इल्म जितना है पहुंचा दो, दूसरों की तरफ पहुंचा दो, और अपनी जितनी भी सलाहियतें हैं, एबिलिटीज हैं, दूसरों के लिए इस्तेमाल करो। ये चीजें हमें यहाँ पर आज के एक लेसन में मिल रहे हैं। फिर ईमान की सच्चाई, इबादत और अखलाक दोनों में जाहिर होनी चाहिए। जो हमारा ईमान है ना, कितना सच्चा है, ये हमारे अखलाक से पता चलना है। मेरे अखलाक लोग देखकर बताना है ये मुसलमान है। और ये इबादत भी जो है और ये अखलाक है, ये दोनों मेरे ईमान से जाहिर होने चाहिए लोगों में। तो ये होगा हमारा पक्का सच्चा ईमान। तो